बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल स्टोरीज के प्यारे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। ग़ज़वा खैबर के मौके पर एक चरावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ। वो चरावा यहूदी की बकरियां चराया करता था। जब देखा कि खैबर से बाहर मुसलमानों का लश्कर पड़ाव डाल रहा है तो इसके दिल में ख्याल आया कि मैं जाकर इनसे मुलाकात करूं और देखूं कि ये मुसलमान क्या कहते हैं और क्या करते हैं। चुनाचा बकरियां चराते हुए मुसलमानों के लश्कर के पास जा पहुंचा और इनसे पूछा, तुम्हारा सरदार कहाँ है? सहाबा इकराम ने फरमाया कि हमारे सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खेमे के अंदर हैं। पहले तो उस चरावे को इनकी बात पर यकीन ना आया। उसने सोचा कि इतने बड़े सरदार एक मामूली से खेमे के अंदर कैसे हो सकते हैं। उसके जहन में ये बात भी थी कि जब आप इतने बड़े बादशाह हैं तो आपकी शान और शौकत और ठाट बाट भी आपके साथ ऐसी ही होगी। लेकिन वहां तो खजूर के पत्तों की चटाई से बना हुआ एक खेमा था। खैर, वो चरावा उस खेमे के अंदर पहुंचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए दाखिल होकर उसने आपसे मुलाकात की और पूछा, आप क्या पैगाम लेकर आए हैं और किस बात की दावत देते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके सामने इस्लाम और ईमान की दावत रखी और इसका पैगाम दिया। इसने पूछा, अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूं तो मुझे क्या इनाम मिलेगा या मेरा क्या अंजाम होगा, क्या रुतबा होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम लाने के बाद तुम हमारे भाई बन जाओगे और हम तुम्हें गले लगाएंगे। उस चरावे ने कहा, आप मुझसे मजाक कर रहे हैं? मैं कहाँ और आप कहाँ? मैं एक मामूली सा चरावा हूँ, एक स्याह फाम इंसान हूँ। मेरे बदन से बू आ रही है। ऐसी हालत में आप मुझे कैसे गले लगा सकते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम तुम्हें जरूर गले से लगाएंगे और तुम्हारे जिस्म की स्याही को अल्लाह ताला मिटा देगा। अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्म से उठने वाली बदबू को खुशबू में तब्दील कर देगा। ये बात सुनकर वो चरावा फौरन मुसलमान हो गया और कलमा शहादत पढ़ डाला। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने पूछा, ऐ अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस वक्त ईमान लाया हूँ तो मैं क्या करूँ? आपने फरमाया, ना इस वक्त किसी नमाज का टाइम है और ना तुमसे नमाज पढ़वाऊं और ना ही कोई रोजे का जमाना चल रहा है कि मैं तुमसे रोजे रखवाऊं। ज़कात तुम पर फर्ज नहीं। इस वक्त तो सिर्फ एक ही इबादत हो रही है जो तलवारों की छांव में अंजाम दी जाती है, वो है जहाद फी सबीलिल्लाह। उस चरावे ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं भी इस जहाद में शामिल हो जाता हूँ। लेकिन जो शख्स जहाद में होता है उसके लिए दो में से एक सूरत पक्की है, या तो वो गाजी होता है या फिर शहीद। तो अगर मैं इस जहाद में शहीद हो जाऊं तो आप मेरी कोई जमानत लेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मैं तुम्हारी इस बात की जमानत लेता हूँ। अगर तुम इस जहाद में शहीद हो गए तो अल्लाह ताला तुम्हें जन्नतुल फिरदौस में पहुंचा देंगे। तुम्हारे जिस्म से आने वाली बदबू को खुशबू में तब्दील फरमा देंगे और तुम्हारे चेहरे की स्याही को सफेदी में तब्दील कर देंगे। चुनाचा वो चरावा यहूदी की बकरियां चराता हुआ वहां पहुंचा था, इसलिए हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम यहूदियों की जो बकरियां लेकर आए हो इनको जाकर वापस करो, इसलिए कि ये बकरियां तुम्हारे पास अमानत है। इस बात से ये अंदाजा लगाएं कि जिन लोगों के साथ जंग हो रही है इनका माल गनीमत वापस किया जा रहा है। लेकिन चूंकि वो चरावा बकरियां मुआहदे पर लेकर आया था
اس لیے آپ نے حکم دیا کہ پہلے وہ بکریاں واپس کر کے آئے، پھر آ کر جہاد میں شامل ہو جائے۔ چنانچہ اس چراوے نے آپ کے حکم کے مطابق بکریاں واپس کی اور آ کر جہاد میں شامل ہو گیا اور شہید ہو گیا۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لشکر کا جائزہ لیا گیا۔ ایک جگہ آپ نے دیکھا کہ صحابہ کرام کا مجمع اکٹھا ہے۔ جب آپ قریب پہنچے تو ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا، جو لوگ جنگ میں شہید ہو گئے ہیں ان میں ایک آدمی ایسا تھا جس کو نہیں پہچانتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے دکھائیں۔ جب آپ نے دیکھا تو آپ نے فرمایا، تم اس شخص کو نہیں پہچانتے مگر میں اس شخص کو پہچانتا ہوں، یہ چراوا ہے اور یہ وہ عجیب و غریب بندہ ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک بھی سجدہ نہیں کیا، اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو سیدھا جنت الفردوس میں پہنچا دیں گے، اور میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ ملائکہ اس کو غسل دے رہے ہیں اور اس کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو گئی ہے اور اس کی بدبو خوشبو میں تبدیل ہوتی جا رہی ہے۔ اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اندازہ کر لیجئے اگر کچھ عرصے پہلے اس چراوے کو موت آ جاتی تو وہ سیدھا جہنم میں چلا جاتا، اور اب اس حالت میں موت آئی ہے کہ ایمان لا چکا ہے اور سرور دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بن چکا ہے، تو اب اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب پیدا فرما دیا۔ اس لیے فرمایا، ایمان پر خاتمہ ہو یا اللہ ہمارا۔ اسی لیے بڑے بڑے لوگ لرزتے رہتے ہیں اور یہ دعا کرتے رہتے ہیں کہ یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے سبق حاصل کر کے اس عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے نیک اعمال کرنے والوں میں اور اچھے انسانوں میں شمار کر دے۔ ہمیں اپنا نمازی بنائے، روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، برائیوں سے دور کر دے، ہر اس گناہ سے، ہر اس عیب سے دور فرما دے جس سے ہمارے رب العزت کو غصہ آتا ہے اور وہ ناراض ہوتا ہے۔ یا اللہ میرے تمام سننے والوں کو اور مجھے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرنا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ امید کرتی ہوں ایمان کو تازہ کر دینے والا یہ خوبصورت واقعہ آپ تمام دوستوں کو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو کا کوئی بھی حصہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو اسے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور مجھے اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کرتے رہیے گا۔ میں آپ سے ملوں گی اگلی ایک ایسی خوبصورت نصیحت بھری کہانی میں۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔